अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। बिग बैंग की जो थ्योरी है, बिग बैंग का जो कॉन्सेप्ट है, वो साइंटिफिक कॉन्सेप्ट है, वो साइंटिफिक थ्योरी है जो हमें खालिक कायनात से रोशनास करवाती है, जो इस पूरी यूनिवर्स का क्रिएटर है, जिसके बगैर इस यूनिवर्स की जो क्रिएशन थी वो नामुमकिन थी। आइए मजहब को इन्वॉल्व किए बगैर हम इसको साइंसी दलाइल और हकायक के साथ साबित करते हैं। 20वीं सदी के आगाज तक साइंस इस बात पर मुत्तफिक रही कि मैटर और एनर्जी को ना तो पैदा किया जा सकता है और ना ही फना किया जा सकता है, और ये कॉन्सेप्ट अभी भी हमारी किताबों में मैट्रिक और एफएससी की फिजिक्स और केमिस्ट्री में मौजूद है। इस फिलॉसफी का जो आगाज है वो कदीम यूनानी और रोमियो से हुआ है, जिसके फिलोसोफर्स गॉड पे यकीन नहीं रखते थे, खुदा पे यकीन नहीं रखते थे। हमेशा से मौजूद अनक्रिएटेड यूनिवर्स का जो ये कॉन्सेप्ट है, दरअसल ये कदीम यूनानी और रोमियो का पेश करदा था, और वो इसी कॉन्सेप्ट को अपने ईमान का हिस्सा समझते थे, जिसकी वजह से साइंसदानों को हक ही नहीं था कि वो कायनात की इब्तिदा की क्रिएशन के बारे में अपने आइडियाज दे सकें या कुछ सोच सकें। लेकिन रोमी सल्तनत के ज़वाल के बाद तकरीबन 1000 साल तक ईसाई कलीसा की यूरोप पर हुक्मरानी रही, और ये वो दौर था जिसमें साइंसी तरक्की बिल्कुल मुंजमद हो चुकी थी। तोहम परस्ती, अदम बर्दाश्त, अदम रवादारी और कट्टर मजहबी ख्यालात को फरोग हासिल था। अगर कोई भी शख्स साइंसी दलील के साथ किसी कुदरती निज़ाम को बयान करने की कोशिश करता, या वो साइंसी दलील ईसाई रिवायात के खिलाफ चली जाती, तो उस शख्स को सख्त से सख्त सजा भुगतना पड़ती थी और वह मुजरिम करार पाता था। सोच और आइडियाज के तमाम अख्तियारात कलीसा के पास थे, कलीसा के पादरियों के पास थे, मजहबी जो फ्यूडल्स थे उनके पास थे। उन्होंने आजाद ख्याली और जिद्दत पसंदी जैसे हर अंसर को तालीमी निजाम से बिल्कुल खारिज कर दिया था, बल्कि अपने फतावा से उसको नाजायज करार दिया था। साइंस और मजहब के दरमियान ये जंग तकरीबन 3-4 सदियों तक शिद्दत से लड़ी जाती रही, और इसमें जो सख्त तरीन दौर था वो 13वीं सदी से 17वीं सदी तक था, जिसको यूरोप का डार्क एज भी कहा जाता है। फिर 17वीं सदी के बाद का जो दौर है उसको यूरोप का रेनेसांस का दौर कहा जाता है, निशात सानिया का दौर कहा जाता है, रीबर्थ का दौर कहा जाता है, जिसमें लोगों ने अपनी सोच विचार से साइंस को जगह दी और उसमें साइंस ने बेतहाशा तरक्की की। बेतहाशा डिस्कवरीज और इन्वेंशंस की वजह से साइंस का पलड़ा इन सदियों में भारी होता गया। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि चाहे मजहब हो या साइंस हो, हर जगह कुछ अनासर अपनी अना और अपनी रिवायात और तोहम परस्ती का तहफ़्फ़ुज़ करते हुए असल हकायक को झुटलाते रहते हैं। यूरोपी बेदारी या रेनेसांस का जो दौर था, रीबर्थ का जो दौर था, इसमें कुछ फिलोसफर्स जैसे जर्मनी का इमैनुअल कांट था, उसने तख्लीक़ कायनात की कंटिन्यूसली मुखालफत की। फिर कांट के जो फॉलोअर्स हैं उन्होंने भी इस इन्फिनिट यूनिवर्स के आइडियाज का दिफा जारी रखा कि ये कायनात जो है वो कभी पैदा नहीं की गई, ये शुरू से ही ऐसे है और ऐसे ही रहेगी, ये किसी ने पैदा नहीं की। और ये जो कॉन्सेप्ट था कि यूनिवर्स की इब्तिदा या क्रिएशन नहीं हुई है, ये बड़े पैमाने पर काबिल कबूल हो चुका था। फिर सोने पे सुहागा ये हुआ कि उस वक्त के जो एजुकेशनिस्ट थे, जो फिलोसफर्स थे, जैसे कार्ल मार्क्स है या फ्रेडरिक एंजल्स है, इन लोगों ने इन्हीं इलॉजिकल आइडियाज की खूब वकालत का सिलसिला जारी रखा। मेरी तहकीक के मुताबिक इन तमाम तस्वुरात की वकालत की सिर्फ एक ही वजह हो सकती है कि अगर यूनिवर्स की क्रिएशन और इब्तिदा को मान लिया जाए तो फिर इसके खालिक को भी मानना पड़ेगा, जिससे फरार नामुमकिन हो जाएगा। मार्क्सिज्म के बहुत बड़े फॉलोअर जॉर्जस पोलाइजर ने अपनी एक किताब में लिखा है कि कायनात कोई तख्लीक शुदा चीज नहीं है। अगर ऐसा होता तो खुदा उसे यकलख्त किसी नथिंगनेस से, किसी अदम से वजूद में लाता। तख्लीक को तस्लीम करने के लिए सबसे पहले यह मानना भी अशद जरूरी है कि कोई ना कोई ऐसा लम्हा भी था जब कायनात मौजूद ही नहीं थी, जब यूनिवर्स सिरे से थी ही नहीं। और फिर खुद ही कहा कि अदम से यानी कि नथिंगनेस से कोई शय बरामद हो गई है। ये ऐसी बात है जिसके लिए कोई साइंसी जवाब हमारे पास मौजूद नहीं है। पोलाइजर का ख्याल था कि चूंकि वो बहुत डोमिनेटिंग फिगर है, लिहाजा उसके इन दलाइल के साथ सारे साइंसदान भी खड़े हैं और वो इसको एंडोर्स करेंगे। इस कॉन्सेप्ट का ड्रॉप सीन तब हुआ जब 1922 में रशियन फिजिसिस्ट अलेक्जेंडर फ्राइडमैन ने सर आइंस्टाइन की जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी की फील्ड इक्वेशंस का एक सोल्यूशन निकाला। तो वो इस बात की तरफ वाज़े इशारा देती थी कि यूनिवर्स फैल रही है और ये किसी एक नुक्ता से कभी शुरू हुई थी। फ्राइडमैन तो बेचारा 37 ईयर्स एज में टाइफाइड बुखार से चल बसा, मगर मुस्तकबिल के लिए साइंसदानों के पास एक राह हमवार हो गई, एक डायरेक्शन मिल गई। फ्राइडमैन के कॉन्सेप्ट को सबसे पहले एडमिट करने वाला बेल्जियम का एक नौजवान साइंटिस्ट लेमेता था, जिसने तहकीक से यह बताया कि यूनिवर्स किसी एक सिंगुलैरिटी से फैली है, किसी एक पॉइंट से जहां पे वो मरकूज थी वहां से एक्सपैंड हुई है,
اور اس کے پھیلنے کی جو سیمیٹری ہے، جو سیمنیس ہے، جو اس میں ریگولیرٹی ہے، جو باقاعدگی ہے، کسی طاقتور خدا کی وجہ سے ہے، اس کے بغیر یہ پاسبل ہی نہیں ہے۔ اس نے یہ بھی بتایا کہ یونیورسل کریشن کے وقت نکلنے والی ریڈیشنز کو ڈھونڈ کر ان سے مدد لی جا سکتی ہے۔ بگ بینگ کے وقت جو ریڈیشنز نکلی تھی، ان ریڈیشنز کو اگر ہم کیچ کر لیں، اگر ہم ان تک پہنچ جائیں، اگر ہم ان کو ڈھونڈ لیں، تو پھر ہم بگ بینگ کے بارے میں کنفرم کر سکتے ہیں۔ فرائیڈمین اور لیمیتا کی تحقیق کو شاید نظر انداز کر دیا جاتا، مگر 1929 میں ایک انتہائی مضبوط شہادت نے صدیوں کی جو ایک بحث تھی اور صدیوں کی جو تکرار تھی، اس کا خاتمہ کر دیا۔ ہوا یوں کہ ایک امریکی نوجوان ایسٹرونومر ایڈون ہبل، جن کے نام کی ہبل ٹیلیسکوپ بھی بعد میں بنائی گئی، جو کیلیفورنیا میں اپنی ایک لیبارٹری یا رستگاہ جس کا نام ماؤنٹ ولسن تھا، اس میں دور دراز ستاروں کا مشاہدہ کیا کرتے تھے۔ اس نے ایک شام یہ اخذ کیا کہ ستاروں سے آنے والی جو ریڈیشنز ہیں، ان کا جو سپیکٹرم ہے وہ ریڈ شفٹڈ ہے، یعنی کہ کم طاقت والی ریڈیشنز پر مشتمل ہے۔ مزید یہ کہ جو ستارہ جتنی دور ہے، اس کی روشنی بھی اتنی زیادہ ریڈ ہے، یعنی کم طاقتور ہے، جو اس بات کا ثبوت تھا کہ ستارے ہم سے دور جا رہے ہیں۔ اور مزید دریافت کرنے پر معلوم ہوا کہ یہ ستارے ایک دوسرے سے بھی دور جا رہے ہیں، یعنی کہ کائنات پھیل رہی ہے، ایکسپینڈ کر رہی ہے۔ 1915 میں عظیم سائنسدان سر آئنسٹائن ایک بہت بڑی غلطی کر بیٹھے، جس کا ان کو مرتے دم تک افسوس رہا۔ 1915-16 میں جب آئنسٹائن نے اپنی ایک بہت بڑی تھیوری، جنرل تھیوری آف ریلیٹیوٹی پیش کی، تو وہ جان گئے تھے کہ کائنات پھیل رہی ہے، مگر کیونکہ سائنسی حلقوں میں اسٹیڈی یونیورس کا، اسٹیٹک یونیورس کا ماڈل بازگشت کر رہا تھا کہ جو یونیورس ہے یہ ہمیشہ سے ہے اور یہ رکی ہوئی ہے، یہ پھیل نہیں رہی، لہٰذا انہوں نے اسی کو ہی انڈورس کیا اور انہوں نے سر جھٹک کر کائنات کے پھیلاؤ کا جو کانسیپٹ تھا اس کو رد کیا اور اپنی ایکویشنز میں ایک یونیورسل کانسٹنٹ کا اضافہ کر دیا، تاکہ اپنی ایکویشنز کو ہم اہم کیا جا سکے، تاکہ اپنی ایکویشنز کو سیٹ کیا جا سکے اور اس میں کہیں یہ نہ شو ہو کہ یونیورس ایکسپینڈ کر رہی ہے، بلکہ جو دنیا کہہ رہی ہے کہ سٹیٹک ہے، ہماری جو ایکویشن ہے وہ بھی سٹیٹک ماڈل کو اوبے کرے۔ یہ بہت بڑی غلطی تھی آئنسٹائن کی۔ بگ بینگ یعنی کائنات کی تخلیق کے شواہد اتنے واضح اور غیر مبہم تھے کہ سنجیدہ سائنسدانوں اور فلاسفرز نے اس حقیقت کو فوری قبول کر لیا، مگر اناپرست جو ایسٹرونومرز مصدقہ شواہد کے باوجود بھی اپنی سوچ اور نظریے سے چمٹے رہے۔ ایک بہت بڑے برطانوی ایسٹرونومر سر آرتھر ایڈنگٹن نے اپنے الفاظ میں لکھا ہے، یہ تصور میرے لیے قبول کرنا انتہائی ناگوار ہے۔ برطانیہ ہی کے ایک ایسٹرونومر فرائڈ ہائل ساری زندگی مرتے دم تک بگ بینگ کی مخالفت کرتے رہے اور اپنا نظریہ پیش کیا کہ یونیورس کبھی بھی پیدا نہیں ہوئی، بلکہ اپنی ڈائمنشنز اور ٹائم دونوں میں، یعنی کہ اسپیس ٹائم میں لامحدود ہے اور ہمیشہ سے ہی ایسے ہے۔ ہمارے ذہنوں میں بگ بینگ کا جو کانسیپٹ ہے اس کو مضبوط کرنے میں روسی سائنسدان جارجس گیمو کا بہت بڑا کردار ہے، جنہوں نے لیمیتا کے کام کو بڑھایا اور تصور پیش کیا کہ اگر یونیورس ایک بگ بینگ یعنی بڑے دھماکے سے وجود میں آئی ہے، تو دھماکہ کی جو باقیات ہیں، جو ریمیننگز ہیں، جو ریڈیشنز ہیں، وہ ابھی بھی سپیس میں موجود ہوں گی اور پوری یونیورس میں یکساں پھیلی ہوئی ہوں گی۔ لیمیتا اور گیمو کے اس کانسیپٹ کے 20 سال کے بعد امریکی ماہرین پینزیاس اور رابرٹ ولسن نے وہ ریڈیشنز دریافت کر لی، جنہیں مائکرو ویو بیک گراؤنڈ ریڈیشنز بھی کہا جاتا ہے، جن کا میں اپنی پچھلی ایپیسوڈز میں تفصیلی ذکر کر چکا ہوں۔ بگ بینگ پہ تحقیق کا سلسلہ پھر بھی جاری رہا اور 1979 میں ناسا کی طرف سے ایک سیٹلائٹ سپیس میں بھیجا گیا، جس کو ریڈیشنز کا سراغ لگانے کا ٹاسک دیا گیا تھا۔ اس سیٹلائٹ نے اپنا کام شروع کیا اور صرف 8 منٹ کے اندر اندر بگ بینگ کے جو حقائق تھے وہ ہمیں فراہم کیے، اور جو اسٹیڈی ماڈل یا اسٹیٹک ماڈل اور یونیورس کے ہمیشہ سے موجودگی کا جو کانسیپٹ تھا اس کو ہمیشہ کے لیے دفن کر دیا۔ سائنسدان کہتے ہیں کہ اگر بگ بینگ نہیں ہوا تھا تو پھر ہائیڈروجن کو ہیلیم میں کنورٹ ہو جانا چاہیے تھا یا دوسرے بھاری ایلیمنٹس میں کنورٹ ہو جانا چاہیے تھا، ہائیڈروجن سرے سے ہوتی ہی نہ۔ لیکن آج ہم دیکھتے ہیں کہ سب سے زیادہ مقدار میں، سب سے زیادہ کوانٹٹی میں ہائیڈروجن موجود ہے اور پھر ہیلیم موجود ہے۔ اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ یونیورس ایک عرصہ پہلے کریٹ کی گئی ہے، پیدا کی گئی ہے، اور ابھی تک ہائیڈروجن اور ہیلیم موجود ہیں، باقی ایلیمنٹس کم ہیں۔ یقیناً بگ بینگ کو اور خدا کو نہ ماننے والوں کے لیے یہ ایک اور کاری ضرب تھی۔ آج بگ بینگ ہی وہ واحد سائنسی نظریہ ہے جسے ابتدائی کائنات کے سب سے معتبر اور قابل اعتماد نظریہ قرار دیا جاتا ہے۔ ایک ایسا نظریہ جس کی صحت سے انکار اب ایتھیسٹ کے لیے بھی ممکن نہیں رہا، جو خدا کو نہیں مانتے ان کے لیے بھی مجبوری ہے کہ وہ بگ بینگ کو مانے اور یقیناً
खुदा की तरफ उनका जहन जाए। बरतानिया के एक एथियस्ट एंटोनी फ्लू ने अपने एक आर्टिकल गॉड एंड बिग बैंग में लिखा है कि इतराफ कर लेना रूह के लिए अच्छा होता है। लिहाजा मैं इस इतराफ से इब्तिदा करता हूं कि हर एक एथियस्ट को बिग बैंग जैसे कॉस्मोलॉजी के नए नजरियात के साइंसी सबूत मिलने पर शर्मिंदा होना चाहिए, जिसे एक अरसा तक नाकाबिल सबूत करार दिया जाता रहा। कायनात की कभी इब्तिदा भी हुई थी, यह मानना मेरे लिए इंतहाई मुश्किल हो चुका है, मगर बिग बैंग थ्योरी के सबूत होते हुए मेरे लिए अपनी बात और नजरियात पे कायम रहना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन हो चुका है। बहुत सारे साइंटिस्ट जो खुदा के होने और ना होने को न्यूट्रल रहकर देखते हैं, वो भी अब बिग बैंग के सबूत के बाद स्पेस एंड टाइम यानी जमानो मकान को किसी खालिक के कायनात और खुदा से जरूर जोड़ते हैं। मसलन कैनेडियन एस्ट्रोफिजिसिस्ट ह्यू रॉस के मुताबिक अगर वक्त की इब्तिदा यूनिवर्स की इब्तिदा के साथ हम आहंग है, सिमेट्रिकल है, यानी अगर टाइम भी बिग बैंग के साथ ही पैदा हुआ है, तो फिर टाइम को पैदा करने वाला या उसका काज लाजमी तौर पर कोई ऐसी हस्ती होनी चाहिए, कोई ऐसी बड़ी हस्ती होनी चाहिए जो कायनाती वक्त से मावरा हो, आजाद हो, और उसको पहले से मौजूद किसी और वक्त में होना चाहिए जिसके बारे में हम नहीं जानते। वो इस वक्त से मावरा है, इस वक्त से मुख्तलिफ वक्त होगा जिसमें खुदा मौजूद होगा, जिसने इस वक्त को और इस स्पेस को और इस टाइम को पैदा किया है। इससे पता चलता है कि यूनिवर्स को पैदा करने वाला जो खालिक मुतलक है वो हमारी मौजूदा मटेरियल यूनिवर्स से मावरा है, जो इस यूनिवर्स की ख्याली हदूद से बाला तर रहते हुए अपने काम में मसरूफ है। और यह भी मालूम होता है कि ये कायनात और इसके अंदर मौजूद कोई भी मटेरियल या एनर्जी पर मुश्तमिल चीज बजाते खुद खुदा नहीं है, और यह कि खुदा का वजूद भी कायनात में महसूर नहीं है, बल्कि बिग बैंग के तमाम सबूत इस बात की गवाही हैं कि कायनात नथिंगनेस यानी कि अदम से वजूद में आई है और किसी बड़ी ताकत के हुक्म से क्रिएट हुई है। बिग बैंग के तमाम सबूत इस बात की गवाही हैं कि ये यूनिवर्स नथिंगनेस से पैदा हुई है, अदम से पैदा हुई है और किसी बड़ी ताकत के हुक्म से क्रिएट हुई है।